खबर वो जो सच पर मुबनी हो। बात होगी अवामी मसाइल पर। हकीकत जो कोई ना दिखाए वो हम दिखाएंगे। हुक्मरानों तक पहुँचाएंगे आपके सवाल। रियल टॉक मोहम्मद बिन खालिद के साथ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं रियल टॉक, मैं हूँ मोहम्मद बिन खालिद। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे हाल ही में पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ की जानिब से 8 फरवरी के रोज़ जो एहतजाजी कॉल और शटर डाउन हड़ताल और पहिया जाम हड़ताल का जो ऐलान किया गया, जो कॉल दी गई, साथ ही मुल्क भर में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जानिब से वज़ीर आज़म प्रोग्राम के तहत जो लैपटॉप के तकसीम का जो अमल शुरू है, इस हवाले से आज हम बात करेंगे। और हमारे साथ आज हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के देरीना कारकुन हैं निशान राज साहब, जो कि वज़ीर आज़म प्रोग्राम के डीएस मेल खान के कोऑर्डिनेटर भी हैं। आज हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम निशान भाई। जी वालेकुम सलाम। निशान भाई, सबसे पहले तो प्रोग्राम में खुशामदीद। बहुत शुक्रिया जी। निशान भाई, हाल ही में आपने देखा कि पीटीआई की जानिब से 8 फरवरी के रोज़ एक एहतजाजी कॉल शटर डाउन और पहिया जाम हड़ताल का ऐलान किया गया, कॉल दी गई, लेकिन देखा यह गया कि पूरे पाकिस्तान में जो है ये हड़ताल नाकाम होती हुई नज़र आई। आपकी नज़र में क्या वाकई ये हड़ताल जो है नाकाम थी या ये हड़ताल कामयाब हुई है किसी हद तक? औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मोहम्मद भाई आपका बहुत बहुत शुक्रिया, जो कि आपने सवाल किया है कि गुज़श्ता दिनों जो 8 फरवरी को हड़ताल और पहिया जाम की कॉल दी गई थी उसके मुताल्लिक। तो वो जैसा कि आपको मालूम है कि डेर इस्माइल ख़ान समेत पूरे के खैबर पख्तूनख्वा में वो एक फ़लाप प्रोग्राम था। उसकी वजह यही है, कुछ मैं आपको बताता चलूँ कि जो पीटीआई के वर्कर्स हैं या इनके सोशल मीडिया को चलाने वाले, अच्छा ये सुबह के टाइम उठे हैं जी पूरे खैबर पख्तूनख्वा बल्कि पाकिस्तान में सुबह 8 बजे 9 बजे, जो कि वहाँ की वीडियो बनाकर सोशल मीडिया पे शेयर कर दी। जिस तरह डी खान में भी आपने चंद मोबाइल मार्केट्स एरिया की देखी और इधर, तो ये जो है ना सुबह सुबह का इन्होंने शो शुरू कर दिया जी, पूरा पाकिस्तान बंद। कोई बंद नहीं था, आपने कल ख़ुद देखा है, आप भी डी खान के रहने वाले हैं, पूरा डी खान खुला हुआ था। और ये इनकी जो ये शो था, ये फ़लाप होने की वजह ही सिर्फ ये है कि जो 13 साल में इन्होंने अपनी कारकर्दगी दिखाई है, जो इन्होंने अवाम को जुल्म और सितम के तोहफ़े दिए हैं, ये उस अवाम ने इनको उसका जवाब दिया है। अगर ये 13 साल में ऐसी कारकर्दगी दिखाते जो कि अवाम की, नौजवानों की भलाई के लिए होती, उनकी बेहतरी के लिए होती। आप देखें ना, पंजाब है जश्न मना रहा है, यहाँ हमसे धरने, जलसे, जलूस, रैलियाँ, चलो चलो, तो ये कब तक के पीके की आवाम जो है ना बर्दाश्त करेगी? आखिर कभी तो उन्होंने जवाब देना था। तो कल उन्होंने बेहतरीन जवाब दिया जो कि आप तमाम के सामने। डेर इस्माइल खान साबिक़ वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर का आबाई हल्का है डी खान में, मौजूदगी के बावजूद भी जो है डी खान में जो हड़ताल थी ये नाकाम हुई है। इसकी क्या वजह हो सकती है? क्या आवाम थक गई है इस सियासी जलसे जुलूस और हड़तालों से, या बेरोज़गारी की वजह से आवाम जो है घरों से निकलना नहीं चाहती? देखिए जी, मैंने आपको पहले भी बताया है कि इस तरह होता है कि इंसान साल 2 साल 5 साल में कोई एक इस तरह के एहतजाज कॉल या कोई जलसा जलूस रैली या कोई हड़ताल की कॉल दी जाती है ना, तो अवाम उसमें तावन करती है कि चलें यार, इनका एक पार्टी है, हमारा डी खान है या सीएम है या जो भी है। अब ये तो इनके रोज़ के ड्रामे लगे हुए हैं ना, तो अब रोज़ रोज़ ना ही कोई इनके लिए बाहर निकल सकता है, रोज़ रोज़ ना ही इनके लिए कोई अपने बाज़ार बंद करेगा, दुकानें बंद करेंगे, ना ही ताजर तंजीमें तावन करेंगी, और ना ही डी खान की आवाम इनके साथ किसी किस्म का, या खैबर पख्तूनख्वा की आवाम ने कोई तावन किसी ने नहीं किया। तो ये जो रोज़ रोज़ के इनके ड्रामे हैं उसका नतीजा कल निकला है। अच्छा, खैबर पख्तूनख्वा में पीटीआई के तकरीबन 14 से 15 साल जो है वो मेरे ख्याल से हो चुके हैं। कैसे देखते हैं पीटीआई की कैबिनेट में इस कारकर्दगी को, और क्या आपको लगता है कि पीटीआई ने जो नारे लगाए थे तब्दीली के, एहतसाब के और गवर्नेंस के, वो किस हद तक जो है पीटीआई अपने इन नारों को पूरा करने में कामयाब नज़र आई है? भाई अगर बात करते हो नारों की, तो नारों में तो ये कामयाब हो गए हैं। अगर बात हकीकत की करें तो हकीकत में आप मुझे बताएं, जो भी वादे पीटीआई ने, इमरान खान ने या इनकी क़यादत ने किए हैं, कोई एक आपको पूरा वो नज़र होता हुआ आ रहा है तो मुझे बताएं। कहाँ है वो 350 डैम, कहाँ है 1 लाख नौकरियाँ, कहाँ है 1 लाख घर, कहाँ हैं, और इतने इन्होंने मंसूबे, कहाँ है मदीने की रियासत, कहाँ है? ठीक है ना।
تو بہت سے ایسے پروگرام نوجوانوں کو، یوتھ کو انہوں نے بہت اچھالا تھا. یوتھ کے لیے کیا کیا؟ مجھے آپ خیبر پختونخوا میں، آپ بھی یہیں کے رہنے والے، 13 سال میں کوئی ایک یوتھ کے لیے ان کا کوئی کارنامہ تو دکھائیں، کوئی ان کا پروگرام تو دکھائیں. یہ ساری محض ان کی باتیں تھیں. ایک بات ہے، عمران خان صاحب اور پی ٹی آئی کو چورن بیچنا بہت زبردست آتا ہے، اور ہماری خیبر پختونخوا کی عوام، اب میں ان کو بیوقوف کہوں یا سادے لوگ کہوں یا جو بھی ان کو کہیں، یہ فوراً ان کے چورن بیچنے میں فوراً ان کی باتوں میں آ جاتے ہیں، اور اس کا پھر خمیازہ بھگتتے ہیں اور بھگت رہے ہیں. اور اللہ نہ کرے کہ آنے والے الیکشن میں مجھے نہیں لگتا کہ پھر بھی ان کا یہی حال ہوگا. خدارا آنکھیں کھولیں، دیکھیں دوسرے صوبوں کو، دیکھیں پاکستان کو، دیکھیں اور اپنے KPK کو دیکھیں. وہی دہشت گردی، وہی بد امنی، وہی حالات خراب. یہاں سے نکلو شام کے بعد گھر سے تو کوئی آپ سے موبائل چھین لیتا ہے، کوئی پیسے چھین لیتا ہے. وہی سارے حالات خراب ہیں. اللہ پاک معاف کرے. بس اب کیا کہیں اس کے بارے میں. اچھا، یہ جو اس وقت KPK میں صورتحال چل رہی ہے دہشت گردی کے حوالے سے، کیا لگتا ہے کیا صوبے میں اور وفاق میں جو عدم تعاون ہے، کیا یہ اس کی وجہ سے ہے یا کوئی اور وجہ بھی ہو سکتی ہے؟ دیکھیے دہشت گردی ہے، یہ پہلے بھی آپ کو یاد ہوگا 2008 سے 2013 تک اس نے سیر اٹھایا ہوا تھا. تو پھر ہماری پاک فوج کے سپہ سالار اس ٹائم کے جنرل رحیل صاحب اور ہمارے اس وقت کے وزیر اعظم میرے قائد میاں محمد نواز شریف صاحب اور پاکستان کی سیاسی و عسکری قیادت نے فیصلہ کیا تھا کہ ہم نے ان دہشت گردوں کا سر کچلنا ہے. تو نیشنل ایکشن پلان کے تحت تو اس ٹائم صوبائی حکومت نے تھوڑا بہت تعاون کیا تھا. اس کا رزلٹ اللہ کا شکر ہے بہت اچھا نکلا تھا. صوبے کو امن ملا 5 سے 10 سال. اب پھر وہی حالات شروع ہو رہے ہیں. اب جی جب آپ کا وزیر اعلیٰ آپ کی جو ہے نا وفاقی حکومت کے ساتھ بیٹھنے کو تیار نہیں، آپ کا وزیر اعلیٰ آپ کی عسکری قیادت کے ساتھ بیٹھنے کو تیار نہیں، جب ان کے ساتھ کیے ہوئے معاہدوں پر عمل درآمد کرانے کے لیے تیار نہیں، تو پھر مجھے بتائیں آپ کے ڈی خان میں یا آپ کے صوبہ خیبر پختونخوا میں امن کس طرح آئے گا؟ دیکھیں نا، امن تب آتا ہے جب دونوں جانب سے باتیں ایک جو پہیہ ہے وہ بہتری کی طرف چلے. جب وہ چلے گا ہی نہیں تو امن کہاں سے آئے گا؟ ٹھیک ہے. اچھا نشان بھائی، تھوڑا سا آپ کی پارٹی کے حوالے سے ہم گفتگو کرتے ہیں. جی پاکستان مسلم لیگ نون کی جانب سے وزیر اعظم پروگرام کے تحت پورے پاکستان میں جو ہے لیپ ٹاپ اسکیم جو ہے لیپ ٹاپ تقسیم کرنے کے ایک عمل شروع ہے. لیکن اگر ہم دیکھیں خیبر پختونخوا اور بالخصوص ڈیرہ اسماعیل خان کو جو ہے پاکستان مسلم لیگ نون کی جانب سے مکمل طور پر جو ہے مسلسل نظر انداز کیا جا رہا ہے. یہاں کے جو طلباء اور طالبات ہیں ان کو وزیر اعظم لیپ ٹاپ اسکیم سے محروم رکھا جا رہا ہے. تو اس کی کیا وجہ ہے، ایسا کیوں ہے اور یہ کیوں نظر انداز کیا جا رہا ہے ڈی خان کو؟ جی گڈ کویسچن. میں اس کا آپ کو جواب دیتا ہوں کہ یہ جب بھی مسلم لیگ نون کی حکومت آتی ہے تو ہر سال جو بچے فرسٹ پوزیشن لیتے ہیں، جو ان کی ایک میرٹ کی ترتیب ہے، اس کے اوپر تمام کو ہر سال سالانہ بنیادوں پر لیپ ٹاپ تقسیم کیے جاتے ہیں. اور ڈیرہ اسماعیل خان میں بھی ایسے طلباء ہیں جن کو گزشتہ سالوں میں بھی ملے ہیں اور اب بھی ملیں گے. لیکن جیسے کہ میں نے آپ کو پہلے بتایا، ہماری اتحادی حکومت ہوتی تھی مولانا فضل الرحمان صاحب کے ساتھ یا پھر اس پارٹی کے ساتھ، جو کہ یہاں ہمارا کوئی قومی اسمبلی یا صوبائی اسمبلی کا کوئی ونر کینڈیڈیٹ نہیں ہوتا تھا، MPA یا MNA. تو اس وجہ سے وہ پروگرامز ہم ان کے تحت دیتے تھے. لیکن اب میاں محمد نواز شریف صاحب نے اور ہماری صوبائی و مرکزی قیادت نے فیصلہ کیا ہے کہ یہ جتنے بھی پروگرامز ہیں اب اپنی پارٹی کے تحت ہی چلائیں گے. گزشتہ دنوں آپ دیکھیں کہ اپنا ہری پور یونیورسٹی میں وزیر اعظم صاحب خود گئے ہیں، وہاں جا کے لیپ ٹاپ تقسیم کیے ہیں. ہری پور KPK میں آتا ہے. اسی طرح اپنا ایبٹ آباد کی یونیورسٹی میں بھی وہ گئے ہیں. اسی طرح جو ہے نا ملاکنڈ کی یونیورسٹی میں بھی گئے ہیں. اور آپ کو میں بتا دوں کہ ابھی وزیر اعظم ثوابی کی یونیورسٹی میں بھی گئے ہیں. ابھی جو ہے نا جمعے کے روز 23 اکتوبر کو DA خان میں میں تمام DA خان والوں کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ ڈیرہ اسماعیل خان میں بھی لیپ ٹاپ تقسیم کیے جائیں گے انشاءاللہ. اگر کوئی حالات کی وجہ سے فی الحال ڈیٹ اگر کینسل نہیں، فی الحال کنفرم ہے 13 فروری بروز جمعہ کو. تو اسی طرح پھر 13 فروری 10 فروری کو پشاور کی 3 یونیورسٹیاں، ان میں بھی تو یہ پروگرام تمام ہیں. اور وزیر اعظم کی صاحب کی طرف سے جو نوجوانوں کے لیے یوتھ پروگرام ہے وہ بھی میں آپ کو بتا دوں. اس طرح فیمیل کے لیے ووکیشنل کالج میں آپ جائیں، بے شک اس کی تصدیق کریں. میری اس طرح PTI والوں کی طرح خالی باتیں نہیں ہوں گی، جا کے تصدیق کریں. اگر میں غلط نکلا جو جرمانہ آپ کہیں گے میں دوں گا. یہ آپ چلے جائیں ووکیشنل کالج میں، وہاں سلائی کڑھائی کا ایک کورس ہو رہا ہے وزیر اعظم کی طرف سے، نیوٹیک کی طرف سے. اس میں ان کو سلائی کڑھائیاں بھی کرائی جاتی ہیں، اس کو باقاعدہ اس کا سامان بھی دیا جاتا ہے اور اس کے بعد ان کا وظیفہ
वजीफ़ा भी दिया जाता है। इसी तरह वहाँ पे जो है ना जी पार्लर के कोर्स हो रहे हैं, पार्लर का कोर्स भी इसी तरह ही उनको सिखाया भी जाता है, फ्री में सामान भी मुहैया किया जाता है। इसी तरह आ जाए DIT के काफ़ी सारे प्रोग्राम्स हो रहे हैं। अच्छा, इनसे अलावा प्राइवेट स्कूल और कॉलेज भी अब कर रहे हैं। इस तरह मेल का चले जाएं जी, मेल के कॉलेजों में टेक्निकल वोकेशनल जितने भी ये कॉलेज हैं उसमें जनरल इलेक्ट्रीशियन का 6 महीने का कोर्स अभी गुज़श्ता दिनों चल रहा था, पता नहीं मुकम्मल हो गया होगा। इस तरह काफ़ी प्रोग्राम ऐसे हैं जो मेल फीमेल के स्टार्ट हैं। लेकिन हमारी बदकिस्मती ये है कि वो प्रोग्राम्स जो होते हैं वो DC के तहत ये जो या फिर हमारे इत्तेहादियों के तहत उनको वहाँ पे लॉन्च किया जाता है। तो वो जो है ना फिर अपनी दुकानदारी चमकाते हैं, जिसमें मुस्लिम लीग नून का या PMLN का हमारी पार्टी का या हमारे कायदीन का नाम नहीं होता। लेकिन अब वो चीज़ नहीं होगी, जो चीज़ भी होगी वो अपनी पार्टी के तहत होगी और आपको बाकायदा वो नज़र आएगी। आखिर में बताइएगा, हमने देखा है कि आपकी जो पार्टी है इसमें जो आप जैसे मेहनती और मुखलिस वर्कर हैं जो कि मकामी सतह पर लीडर भी कहलाए जाते हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के, इन लीडरों को, इन मुखलिस और मेहनती वर्करों को पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जानिब से जो है मुसलसल नज़रअंदाज किया जा रहा है, इसकी वजह क्या है? देखिए जी, नज़रअंदाज तो मैं नहीं कहूँगा। अल्हम्दुलिल्लाह हमारी पार्टी हमें इज़्ज़त देती है, जहाँ भी कोई मसले मसाइल होते हैं हमें सपोर्ट करते हैं। अभी देखें ना, मेरी मेहनत के ऊपर ही मुझे वज़ीर आज़म साहब की तरफ से वज़ीर आज़म यूथ प्रोग्राम का डिवीज़न का कोऑर्डिनेटर मुकर्रर किया गया है। तो इसी तरह पार्टी के जो अहम ओहदे होते हैं वो भी मैं काफ़ी ओहदों से गुज़रा हूँ, MSF से लेके अभी मैं यूथ का भी प्रेसिडेंट हूँ पूरे ज़िले का। तो ये बस कुछ मामलात इस तरह होते हैं जो पार्टी के अंदरूनी और मकामी मामलात होते हैं, जिस वजह से पार्टी जो है ना ज़्यादा ख़ास तवज्जो और इस तरह के मसाइल। लेकिन ये है कि इंशाअल्लाह अब ये मसाइल नहीं होंगे, क्योंकि हमारी पार्टी की क़यादत ने इन तमाम तर मामलात का नोटिस ले लिया है, जिस पर मियाँ नवाज शरीफ साहब की सरबराही में काम शुरू है, वो जल्द अज जल्द पाया तकमील तक पहुँचे। जी, बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमें वक्त दिया। नाज़रीन, आज हमारे साथ मौजूद थे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के डेरा इस्माइल खान के पाकिस्तान प्राइम मिनिस्टर यूथ प्रोग्राम के कोऑर्डिनेटर हैं ज़ीशान राज साहब हमारे साथ मौजूद थे। आज हमने इनके साथ मुख्तलिफ मौजूद आपके जो है गुफ्तगू की है। फिलहाल के लिए इतना ही, हमें इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़। खबर वो जो सच पर मुबनी हो, बात होगी अवामी मसाइल पर, हकीकत जो कोई ना दिखाए वो हम दिखाएंगे, हुक्मरानों तक पहुंचाएंगे आपके सवाल। रियल टॉक मोहम्मद बिन खालिद के साथ।